बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ उम्मे इब्राहिम और आप देख रहे हैं नूरे राबता। यकीनन तमाम तारीफें अल्लाह के लिए हैं। हम उसकी तारीफ बयान करते हैं, उसी से मदद के तलबगार हैं। मैं गवाही देती हूँ कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद बरहक नहीं, वो तन्हा है, उसका कोई शरीक नहीं, और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के बंदे और उसके रसूल हैं। नाज़रीन, तारीख में जिन अजीमुल मर्तबत और सालेह हुक्मा का जिक्र हुआ है, उनमें से एक हजरत लुकमान रहमतुल्लाह ताला अलैह है। आज की वीडियो में हम आपको हजरत लुकमान रहमतुल्लाह ताला अलैह की जिंदगी के बारे में बताएंगे कि आपको इल्म और हिकमत किस वजह से अता की गई। आपकी जिंदगी के मुख्तलिफ वाक़यात जो हिकमत पर मबनी है, वो आपको सुनाए जाएंगे। नाज़रीन, हजरत लुकमान के बारे में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस है कि मैं हक बात कहता हूँ कि लुकमान पैगंबर नहीं थे, लेकिन ऐसे बंदे थे जो बहुत ज्यादा गौर व फिक्र करते थे। वो यकीन और ईमान के बुलंद दर्जे पर फाइज थे। वो अल्लाह को दोस्त रखते थे और अल्लाह भी उन्हें दोस्त रखता था, और अल्लाह ने उन्हें हिकमत जैसी नेमत से नवाजा था। हजरत लुकमान रहमतुल्लाह ताला अलैह इन अफराद में से थे जिन्होंने तवील उम्रें पाई। हजरत लुकमान रहमतुल्लाह ताला अलैह अफ्रीका के देहात नोबा के रहने वाले थे। इस वजह से उनका रंग स्याह और ऊंट मोटे मोटे और पांव चौड़े चौड़े थे। वो एक अरसा तक बनी इसराइल के एक दौलतमंद शख्स के गुलाम रहे, लेकिन इनकी खिदमत की वजह से उन्हें इनके अरबाब ने आजाद कर दिया था। मशहूर और मारूफ मुहद्दिस मसूदी लिखते हैं, लुकमान अफ्रीका के एक गांव के रहने वाले थे। हजरत लुकमान रहमतुल्लाह ताला अलैह हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम की हुकूमत के 10वें साल तक दुनिया पर तशरीफ लाए। वो एक अब्दुल साले थे। अल्लाह ताला ने उन्हें हिकमत से नवाजा था। उन्होंने तवील उम्र पाई, दुनिया के मुख्तलिफ हिस्सों में जिंदगी गुजारी, और इनके हमेशा हिकमत और दानाई जाहिर होती रही, और वो हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम के ज़माने तक जिंदा रहे। नाज़रीन, हकीम लुकमान के कुछ अक़वाल कुरान पाक में भी नकल किए गए हैं, ताकि क़यामत तक आने वाले इंसान इनसे फायदा उठाकर जिंदगी को बेहतर से बेहतर बना सके। हकीम लुकमान रहमतुल्लाह ताला अलैह का नाम बचपन से ही सुनते आ रहे हैं, क्योंकि अल्लाह ताला ने उनके नाम से कुरान की एक सूरत नाज़िल फरमाई है, जिसकी क़यामत तक तिलावत होती रहेगी इंशाअल्लाह। लेकिन बहुत कम लोग इस बारे में वाकिफ हैं कि हजरत लुकमान हकीम कौन थे, और अल्लाह ताला ने उनके नस्ब, खानदान और ज़माना के बारे में तो अपने कलाम में कोई जिक्र नहीं किया, लेकिन हकीमाना इकबाल का जिक्र फरमाया है। ताहम कदीम तारीख इस बात की गवाही देती है कि इस नाम का एक शख्स सरजमीने अरब पर मौजूद था। अलबत्ता इनकी शख्सियत और नस्ब के बारे में इख्तलाफ पाया जाता है। एक रवायत के मुताबिक वो हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम के भांजे या हालाजाद भाई थे, जबकि दूसरी रवायत में हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम का हम असर होना मालूम होता है। अक्सर मुर्रखीन की राय है कि हकीम लुकमान रहमतुल्लाह ताला अलैह अफ्रीकी नस्ल के थे, और अरब में इनकी आमद बाहसीयत गुलाम हुई थी। उलमा का इत्तेफाक है कि हकीम लुकमान नबी नहीं थे, और ना ही इन पर वही नाजिल हुई, क्योंकि कुरान और हदीस में किसी भी जगह कोई ऐसा इशारा मौजूद नहीं जो हकीम लुकमान के नबी या रसूल होने पर दलालत करता हो। गरज ये कि अल्लाह ताला ने हकीम लुकमान को नबूवत अता नहीं की, मगर हिकमत और दानाई से काफी हिस्सा इनको दिया। नाजरीन, एक हदीस में आया है कि हजरत लुकमान ने अपने बेटे से फरमाया कि ऐ मेरे बेटे, मैंने 400 पैगंबरों की खिदमत की है। फिर उन्होंने 4 बातें अर्ज की। जिस वक्त तुम नमाज की हालत में हो तो अपने दिल की हिफाजत करो, जिस वक्त तुम दस्तरखान पर बैठे हो तो अपने गले को महफूज रखो, यानी हराम माल से बचाओ। जिस वक्त तुम किसी दूसरे के घर में जाओ तो अपनी आंख को बचाओ, यानी नामहरम पर निगाह डालने से बाज रहो। जिस वक्त लोगों के दरमियान आ जाओ तो अपनी जबान की हिफाजत करो। कहा जाता है कि हजरत लुकमान रहमतुल्लाह ताला अलैह ने अपनी जिंदगी का बेशतर हिस्सा मशरिक़े वुस्ता, खासकर फलस्तीन और बैतुल मुक़द्दस में गुजारा है। हजरत लुकमान रहमतुल्लाह ताला अलैह एक स्याह फाम अफ्रीकी होने के बावजूद भी हिकमत के बुलंदो बाला मुकाम पर फाइज होते हैं।
तो ये सिर्फ और सिर्फ रूह नफ्स की खूबसूरती और दिल की पाकीज़गी की वजह से है। इसी बिना पर रवायत में आता है कि किसी शख्स ने हजरत लुकमान से पूछा, क्या तुम हमारे साथ भेड़ बकरियां नहीं चुराते थे? तो हजरत लुकमान ने कहा, हाँ ऐसा ही है। इसने पूछा, अब ये बताएं कि आपको इल्म हिकमत कहाँ से नसीब हुई? तो आप तो किसी मदरसा से नहीं पढ़े। तो हजरत लुकमान ने जवाब में फरमाया, मुझे ये हिकमत अल्लाह की मर्जी, अमानत अदा करने, सच बोलने और बेहुदा बातों से बचने की वजह से नसीब हुई है। हजरत लुकमान रहमतुल्लाह ताला अलैह की अपने फर्जंद के नाम वो 10 नसीहतें जो कुरान की 5 आयात में मज़कूरा हैं। ये अकायद, अखलाक और अदाब मुआशरत का मजमुआ है और जो कुरान पाक की सूरत लुकमान में मौजूद है। ऐ बेटे, किसी चीज को अल्लाह का शरीक ना बनाओ, बेशक शिर्क बहुत बड़ा जुल्म है। ऐ बेटे, नेकी या बदी एक राई के दाने के बराबर हो और किसी पत्थर के अंदर हो या आसमानों पर हो या जमीन की गहराई में हो, तो खुदा जरूर उसे सामने लाएगा। ये वो लतीफ भी है और बाखबर भी। बेटा, नमाज कायम करो, नेकियों का हुक्म दो, बुराई से मना करो और इसमें जो मुसीबत पड़े उस पर सब्र करो, कि ये बहुत बड़ी हिकमत का काम है। और खबरदार, लोगों के सामने अकड़ कर मुंह ना फैला देना, जमीन पर गरूर के साथ ना चलना। खुदा पढ़ने वाला और मगरूर को पसंद नहीं करता। और अपनी रफ्तार में मियाना रवि से काम लेना, अपनी आवाज को धीमा रखना कि सबसे बदतर आवाज गधे की होती है। रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मनकूल है कि एक दिन जनाब लुकमान रहमतुल्लाह ताला अलैह दोपहर के वक्त आराम की नींद सो रहे थे कि उन्होंने अचानक एक आवाज सुनी कि ऐ लुकमान, आप ये चाहते हैं कि अल्लाह ताला आपको जमीन पर अपना खलीफा और नुमाइंदा करार दे ताकि आप लोगों के दरमियान हक का फैसला करें। जनाब लुकमान रहमतुल्लाह ताला ने जवाब में कहा कि अगर मेरा परवरदिगार मुझे इख्तियार दे तो मैं आफियत कबूल करूंगा और मैं बहुत बड़े इम्तिहान के लिए तैयार नहीं हूँगा, लेकिन अगर हुक्म हो तो इसे दिलो जान से कबूल करूंगा, क्योंकि मैं जानता हूँ कि अगर तो मेरे कंधों पर वो ऐसी जिम्मेदारी डालेगा तो जरूर बाजरूर मेरी मदद भी करेगा और मुझे लफ्ज़ों से महफूज रखेगा। फरिश्तों ने कहा, ऐ लुकमान, कज़ावत की जिम्मेदारी कबूल क्यों नहीं करते? तो जनाब लुकमान रहमतुल्लाह ताला अलैह ने कहा कि क्योंकि लोगों के दरमियान कज़ावत करना सख्त तरीन मनाजिर और अहम तरीन मराकिल में से है और हर तरफ से जुल्म सितम की अमवाज इसकी तरफ मतवज्जो है। अगर अल्लाह ताला इंसान की हिफाजत करे तो वो काबिल निजात है और वो गलत रास्ते पर चल निकले तो वहशत के रास्ते से मुनहरिफ हो जाता है। जिस शख्स का साथ दुनिया में नीचे और आखिरत में बुलंद हो वो उससे कई बेहतर है कि जिसका साथ दुनिया में बुलंद हो और आखिरत में नीचे हो। जो शख्स दुनिया को आखिरत पर तरजीह देता है, इसे दुनिया भी नहीं मिलती और आखिरत से भी हाथ धो बैठता है। हजरत लुकमान रहमतुल्लाह ताला अलैह की इस खूबसूरत मंतक से हैरान रह गए। जनाब लुकमान इस गुफ्तगू के बाद गहरी नींद सो गए तो अल्लाह ताला ने उनके दिल में हिकमत का रोशन किया। जब वो नींद से बेदार हुए तो उनकी जबान पर हिकमत जारी हुई। उन्होंने अपने सरशार हिकमतों के जरिए मुश्किलात को हल करने के लिए हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम की मदद की। हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम ने इनसे फरमाया, लुकमान, आपको खुशखबरी हो कि आपको हिकमत अता की गई है। नाज़रीन, अब हम आपके लिए हजरत लुकमान रहमतुल्लाह ताला अलैह के चंद वाक़यात और दास्तानें बयान करते हैं कि जिनमें हम सब के लिए सबक और नसीहत है। एक ख्वाहिशात का दिलदादा एक दौलतमंद शख्स किसी चश्मे के किनारे बैठा जुएबाजी में मशगूल था। उसने जुए की हालत में ही शर्त बांधी कि जो कोई भी ये जुआ हार गया वो या तो चश्मे का सारा पानी पिएगा या अपनी बीवी और अपना मालो दौलत जीतने वाले के सुपुर्द कर देगा। ख्वाहिशात का दिलदादा दौलतमंद शख्स बाजी हार गया। जीतने वाले शख्स ने उस मालदार शख्स से उसकी बीवी और दौलत हवाले करने का मुतालबा किया। वो बहुत बड़ी मुश्किल में फंस चुका था। इसने एक दिन की मोहलत मांगी और जाकर लुकमान रहमतुल्लाह ताला अलैह से दरख्वास्त की कि वो इसे इस मुश्किल से निकाले। हजरत लुकमान रहमतुल्लाह ताला अलैह के सामने इस शख्स ने जैसे ही बात की तो आप रहमतुल्लाह ताला अलैह ने एक शर्त रखी कि मैं तुम्हें एक शर्त पर इस मुश्किल से निजात दिलाऊंगा
کہ وہ شرط یہ ہے کہ آج کے بعد تم جوا نہیں کھیلو گے۔ اس مالدار شخص نے حضرت لقمان رحمت اللہ تعالی علیہ کی یہ شرط قبول کر لی۔ حضرت لقمان رحمت اللہ تعالی علیہ نے اسے کہا، جس وقت وہ جیتنے والا شخص تمہارے پاس آ کر چشمے کا پانی پینے پہ ساری دولت اور بیوی کو حوالے کرنے کا مطالبہ کرے تو اس سے یوں کہو کہ اگر تمہاری مراد وہ پانی ہے جو کل اس ندی میں تھا تو اسے لے کر آؤ تاکہ میں پیوں، اور اگر مراد وہ پانی ہے جو اس وقت موجود ہے تو تم چشمے کا منہ بند کرو تاکہ بچنے والا پانی میں پی سکوں، اور اگر تمہاری مراد وہ پانی ہے جو آئندہ اس ندی میں جاری ہوگا تو آئندہ ابھی تک نہیں آیا، لہٰذا صبر سے کام لو۔ اس دولت مند شخص نے جوا جیتنے والے شخص کے سامنے یہی مطالبات رکھے تو اس کے پاس کوئی چارہ نہ رہا اور اس کا منہ بند ہو گیا۔ یہی وہ مقام ہے جب حضرت لقمان رحمت اللہ تعالی علیہ کی حکمت آشکار ہوئی اور لوگوں نے انہیں پہچانا۔ روایات کے مطابق وہ شخص حضرت لقمان رحمت اللہ تعالی علیہ کا آقا تھا۔ اس نے 3 مسکار سونے کے عوض میں حضرت لقمان کو خریدا تھا۔ اس نے اس واقعے کے بعد جناب لقمان کو آزاد کر دیا اور ایک دن حضرت لقمان رحمت اللہ تعالی علیہ کے ارباب نے ان سے کہا کہ سفید بھیڑ ذبح کرو اور اس کے تمام اعضاء میں سے جو 2 بہترین اعضاء ہیں وہ میرے لیے پکا کر لاؤ۔ حضرت لقمان نے بھیڑ کو ذبح کیا اور اس کی زبان اور اس کا دل نکال کر انہیں پکا کر اپنے ارباب کے سامنے لا رکھا۔ اگلے دن ارباب نے پھر کہا کہ بھیڑ کے اعضاء میں سے 2 بدترین اعضاء پکا کر لاؤ، تو حضرت لقمان نے پھر دل اور زبان پکا کر ارباب کی خدمت میں حاضر کر دی۔ ارباب نے پوچھا، میں نے تمہیں کہا تھا کہ 2 بہترین اعضاء پکا کر لاؤ تو تم زبان اور دل پکا کر لے آئے، اور جب میں نے تم سے بدترین اعضاء کا مطالبہ کیا تو تم دل اور زبان ہی لائے ہو، تو اس کی کیا وجہ ہے؟ تو جناب لقمان رحمت اللہ تعالی علیہ نے کہا کہ اگر یہ دونوں پاک ہیں، ٹھیک ہیں، صاف ہیں تو یہ بہترین ہے، اور اگر یہی پلید ہیں تو دونوں بدترین ہیں۔ لیکن جناب لقمان رحمت اللہ تعالی علیہ کا آقا بیت الخلاء میں گیا اور گئے ہوئے کافی وقت گزر چکا تھا، تو جناب لقمان رحمت اللہ تعالی علیہ نے بلند آواز سے کہا، بیت الخلاء میں زیادہ دیر بیٹھنا درد جگر اور بواسیر ہونے نیز بیت الخلاء کی آلودہ حرارت ماؤس میں جذب ہونے کا موجب ہے، لہٰذا اعتدال کی حد تک بیٹھو اور اٹھ کر باہر آ جاؤ۔ اس کے بعد دوسروں کو سمجھانے کے لیے یہی بات بیت الخلاء کے دروازوں پر لکھ دی۔ حضرت لقمان رحمت اللہ تعالی علیہ کے آقا کے بہت زیادہ باغات تھے اور اس کے غلام بھی کافی تھے۔ ان کا ارباب جو کہ زاہد بین تھا سفید رنگ اور خوبصورت غلاموں کو باغات میں پھل توڑنے کے لیے بیچ دیتا، لیکن جناب لقمان کو بہت زیادہ پست کاموں میں مصروف رکھتا، مثلا جھاڑو وغیرہ دینے میں۔ وہ حضرت لقمان رحمت اللہ تعالی علیہ کی توہین کرتا، حالانکہ وہ سیرت اور کردار اور معرفت میں تمام غلاموں پر فوقیت رکھتے تھے۔ جناب لقمان کی آقا کی یہ غلط روش اس بات کا موجب بنی کہ اس کے غلام بھی حضرت لقمان کو حقیر سمجھنے لگے اور ان کی قدر و قیمت کے قائل نہ تھے، بلکہ بعض اوقات انہیں اذیت پہنچا دیتے۔ آقا نے ایک موقع پر غلاموں کو باغات میں پھل توڑ کر لانے کے لیے بھیجا۔ وہ باغ میں گئے اور مختلف قسم کے پھل توڑ کر لائے۔ پھر آقا کی غیر موجودگی میں فائدہ اٹھاتے ہوئے انہوں نے تمام پھل کھا لیے۔ جب آقا آیا اور تازہ پھلوں کا مطالبہ کیا تو غلام نے جھوٹ بولتے ہوئے کہا کہ تمام پھل تو لقمان کھا گیا ہے۔ آقا نے یہ بات سنی تو وہ جناب لقمان رحمت اللہ تعالی علیہ کے بارے میں بدظن ہو گیا۔ حضرت لقمان سمجھ گئے کہ ان کی آقا کی یہ بدسلوکی اور ناراضگی کا سبب غلاموں کا وہ جھوٹ ہے جو انہوں نے بولا ہے۔ وہ اپنے آقا کے پاس گئے اور انہیں یہ تجویز دیتے ہوئے کہا کہ اے میرے آقا آئیں اور ہم سب کا امتحان لیں تاکہ آپ کو یہ علم ہو سکے کہ اچھا اور برا کیا ہے۔ اس نے پوچھا کہ میں لوگوں کا کیسے امتحان لوں؟ تو حضرت لقمان نے کہا، ہم سب کو کافی مقدار میں گرم پانی دیں اور ہمیں اسے پینے پر مجبور کریں۔ اس کے بعد آپ گھوڑے پر سوار ہو جائیں اور اپنا گھوڑا بیابان میں دوڑائیں، جبکہ سب غلاموں کو کہیں کہ وہ آپ کے پیچھے پیدل دوڑیں۔ ایسا کرنے سے آپ کو یہ راز پتا چل جائے گا کہ وہ پھل میں نے کھائے ہیں یا دوسرے غلاموں نے۔ آقا نے بالکل اسی طرح ان کا امتحان لیا۔
حضرت لقمان اور باقی تمام غلاموں کو پانی پینے پر مجبور کیا، پھر خود کو گھوڑے پر بٹھایا اور بیابان کی طرف چل نکلا اور سب سے کہا کہ میرے پیچھے پیچھے دوڑو۔ وہ سب ارباب کے پیچھے دوڑنے لگے، لیکن زیادہ دیر نہ گزری کہ جن غلاموں نے پھل کھائے تھے ان کی طبیعت کافی خراب ہو گئی۔ لوگوں نے جو پھل وغیرہ کھائے تھے ان کی کہہ کر دی اور آقا سمجھ گیا کہ پھل لقمان نے نہیں بلکہ دوسرے غلاموں نے کھائے ہیں اور لقمان پر بہت تہمت لگی ہے۔ بس جناب لقمان رحمت اللہ تعالیٰ علیہ نے اپنے آقا کے سامنے سرخرو ہو گئے اور دوسرے غلاموں کو شرمندگی کا سامنا کرنا پڑا۔ ایک دن حضرت لقمان رحمت اللہ تعالیٰ علیہ نے اپنے بیٹے کو 3 نصیحتیں کرتے ہوئے کہا، ان 3 نصیحتوں کو اپنے حافظے میں محفوظ کر لو اور ان پر عمل کرو۔ اپنا راز اپنی بیوی کو مت بتاؤ، حکمرانوں کے دفتریوں سے دوستی مت کرو، کسی نئے اور کم ظرف دولت مند سے قرض مت لو۔ حضرت لقمان جب اس دنیا سے رخصت ہو گئے تو ان کے بیٹوں نے اس نصیحت کو آزمانا چاہا اور دیکھنا چاہا کہ ان کاموں کو انجام دینے سے کیا نقصان ہوگا، جن کو انجام نہ دینے کی ان کے حکیم باپ نے اسے وصیت کی تھی۔ اس نے ایک بکری کا بچہ ذبح کیا اور بوری میں ڈالا، بوری کا منہ باندھا اور اسے اٹھا کر گھر لے آیا، اپنے پلنگ کے نیچے گڑھا کھودا اور اسے وہاں پر دفن کر دیا۔ اس کے بعد اپنی بیوی سے کہا کہ میرا ایک دشمن تھا، میں نے اسے قتل کرنے کے بعد یہاں پر دفن کر دیا ہے۔ محتاط رہنا، اس راز کو پوشیدہ رکھنا اور کسی کو مت بتانا۔ اس کے بعد اس نے اپنے ہمسائے میں رہنے والے ایک دفتری سے دوستی کر لی، ہر روز اسے دعوت دیتا اور اس کا دوست بن گیا۔ اسی محلے میں ایک نوجوان رہتا تھا، اس کا کوئی خاندانی پس منظر نہیں تھا، اس نے محنت اور مشقت سے دولت اکٹھی کی ہوئی تھی۔ وہ تازہ دولت مند ہوا تھا اور اپنی دولت مندی پر بڑا فخر کیا کرتا تھا۔ حضرت لقمان کے بیٹے نے اس سے کچھ درم قرض لیے اور انہیں گھر میں چھپا کر رکھ دیا۔ دن گزرتے گئے، ایک دن جناب لقمان کے بیٹے کا اپنی بیوی سے جھگڑا ہو گیا۔ اس نے آہو بکا شروع کر دی اور بلند آواز سے کہا، اے بدکار قاتل، اے خون ریز، تم نے ایک شخص کو بے گناہ قتل کر کے گھر میں دفن کر رکھا ہے اور اب مجھے بھی قتل کرنا چاہتے ہو۔ اس کی آواز ہمسائے والے اس حکومتی دفتری کے کانوں میں پڑی، جو لقمان حکیم کے اپنے بیٹے کا دوست بنا ہوا تھا۔ وہ فوراً بادشاہ کے پاس گیا اور ساری داستان اس کے گوش گزار کی۔ بادشاہ نے حکم دیا، کون شخص اس قاتل کو حاضر کرے گا؟ اس دفتری نے کہا، میں اسے پکڑ کر لاتا ہوں۔ وہ شخص حکیم لقمان کے بیٹے کے گھر آیا اور انتہائی ذلت امیز طریقے سے اسے گھر سے کھینچا اور دوستی وغیرہ سب بھول گیا۔ اسے کھینچتے ہوئے بادشاہ کے دربار میں لے کے جا رہا تھا کہ راستے میں اس نئے دولت مند نوجوان نے جب حکیم لقمان کے بیٹے کو اس حال میں دیکھا تو لوگوں کے سامنے انتہائی غصے کے عالم میں آ گیا اور آ کر کہا، اگر تمہیں قتل کے بدلے قتل کریں گے تو میری رقم تو ڈوب جائے گی، لہٰذا میری رقم مجھے واپس کر دو۔ نے یوں نامردی کا مظاہرہ کرتے ہوئے جناب حکیم لقمان کے بیٹے کی اعانت کی۔ بہرحال وہاں لوگ اکٹھے ہوئے اور جناب لقمان کے بیٹے کو انتہائی توہین امیز طریقے سے بادشاہ کے دربار میں لے گئے۔ جس وقت حکیم لقمان کا بیٹا بادشاہ کے سامنے کھڑا ہوا تو ان کے درمیان ہونے والی گفتگو کچھ یوں تھی۔ بادشاہ نے کہا، تم تو لقمان کے بیٹے ہو، لہٰذا مناسب نہیں تھا کہ تم قتل و غارت کے مرتکب ہوتے۔ فرزند لقمان نے جواب دیا، میں نے بالکل ناحق خون نہیں بہایا ہے اور نہ ہی کسی شخص کو قتل کیا ہے۔ دفتری بولا، یہ جھوٹ بول رہا ہے، اس نے ایک شخص کو قتل کرنے کے بعد اس کا جنازہ اپنے گھر میں دفن کر رکھا ہے۔ فرزند لقمان نے کہا، میں بادشاہ سے کہتا ہوں کہ حکم دے کہ یہ لوگ اس مقتول کو حاضر کریں اور وہ ایک بوری میں ہے جسے میں نے فلاں جگہ پر دفن کیا ہے۔ بادشاہ نے حکم دیا کہ اس جنازے کو حاضر کیا جائے۔ حکومتی کارندے جناب لقمان کے بیٹے کے گھر آئے، اس کی بیوی نے دفن کی جگہ کی نشاندہی کی اور ان لوگوں نے وہاں سے کھدائی کی، وہاں سے ایک بوری نکالی اور منہ بند بوری بادشاہ کے سامنے لے آئے۔ جب ان لوگوں نے بوری کا منہ کھولا تو کیا دیکھتے ہیں کہ وہ ایک سفید بکری کے بچے کا لاشا ہے کہ جسے ذبح کیا ہوا ہے۔
हाज़रीन ये माजरा देखकर हैरान और परेशान रह गए। बादशाह ने कहा कि ऐ पिसरे लुकमान, तुमने बकरी के बच्चे को ज़बह करने के बाद क्यों दफन किया? इसकी वजह हमारे सामने बयान करो। जिंदे लुकमान ने कहा कि मेरे बाप ने मुझे यूं वसीयत की थी कि अपना राज अपनी बीवी से मत कहो, हुकूमती दफ्तरी को अपना दोस्त मत बनाओ और नए अमीर से कर्ज मत लो। मैं अपने वालिदे बुजुर्गवार की इन वसीयतों को आजमाना चाहता था और इन्हीं के आजमाने के बाद मैं अपने वालिद की हिकमत और सच्चाई को समझा हूँ और मेरे ऊपर वाजिया हो गया है कि इनकी बात ऐन हकीकत है। जो कोई भी इस नसीहत को सुन रहा है उसके लिए बेहतर है कि अपनी बीवी से राज ना कहे, ताजा दौलतमंद शख्स से कभी कर्ज ना ले और हुकूमती दफ्तरी से बिल्कुल भी दोस्ती ना लगाए और अपने खानाए दिल को अहमकों की दोस्ती से पाक और साफ रखे ताकि दुनिया और आखिरत की खुशबख्ती पा सके। नाजरीन, सूरत लुकमान में अल्लाह ताला ने हकीम लुकमान की दानाई और हिकमत वाली नसीहतें जो उन्होंने अपने फरजांद से की उन्हें बयान फरमाया कि चंद बातों की तरफ रहनुमाई फरमाई है कि हजरत लुकमान ने अपने बेटे को इनके नाम से नहीं पुकारा बल्कि ए मेरे बेटे कहकर पुकारा है, जिससे मालूम होता है कि नाम लेने से मोहब्बत का वो इजहार नहीं होता जो ए मेरे बेटे कहने से मोहब्बत का इजहार होता है। नाज़रीन, हजरत लुकमान की अपने फर्जंद को की गई ये नसीहतें हमें बताती हैं कि हमें अपनी औलाद से इनकी नफ्सियात सामने रखकर इनकी ज़हनी अप्रोच का अंदाजा लगाकर बातचीत करते रहना चाहिए। और आज के माहौल का तकाजा है कि वालिदैन अपनी औलाद के साथ दोस्ताना रवैया रखें, इनके मसाइल और परेशानियों को सुने और हल करें, क्योंकि डांट डपट के दौर गुजर चुके हैं। नाज़रीन, उम्मीद करती हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई तो मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिएगा और इस वीडियो को अपने सभी दोस्तों के साथ जरूर शेयर करिएगा। इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज, फी अमानिल्लाह।